Assalamu alaikum to all my beloved viewers. Hopefully all are pretty well. Welcome to my personal development channel and आज हम लोग का ये वीडियो बनाने का बेसिक मकसद ये है कि how we can manage time effectively and how we can save the precious time. तो ये आज का हमारा एजेंडा है जो कि आज हम लोग डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये आज डिस्कस करें कि आज के दौर में बहुत ज़्यादा ही इस चीज़ का हम लोगों को प्रॉब्लम्स डिफ़िकल्टीज फेस करना पड़ रही हैं कि हाउ वी कैन मैनेज टाइम. क्योंकि एक तरफ हमारी लाइफ है, एक तरफ हमारे घर है, एक तरफ हमारी फैमिली है, हमारी हेल्थ है जो कि हमारी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुकी है ऑफिस के वर्क से, टास्क से, प्रोजेक्ट से, और ऑफिस हैं, हमारे बिजनेसेस हैं, और इसके अलावा रिश्तेदार और दूसरे इवेंट्स वगैरह जो कि हम लोग टाइम इफ़ेक्टिवनेस की वजह से अटेंड नहीं कर पाते. तो आज हम लोगों का बेसिक मकसद इसी चीज़ को डिस्कस करना है, क्योंकि आज हम लोग इस चीज़ को स्पेसिफाई नहीं कर पा रहे, प्रायोरिटाइज़ नहीं कर पा रहे, अपनी चीज़ों को मैनेज नहीं कर पा रहे, क्योंकि इसका बेसिक मकसद यही है कि हम लोग अपने टाइम को प्रायोरिटाइज़ नहीं कर रहे, अपनी चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ हमने प्रायोरिटी देना छोड़ दी है. तो आज हम लोग यही डिस्कस करने जा रहे हैं, क्योंकि रिसर्च के मुताबिक ये बताया गया है कि जेंट्स ऑलरेडी अपना टाइम किसी न किसी तरह मैनेज कर रहे होते हैं, लेकिन ख़वातीन जो कि अपना टाइम को मैनेज करने के लिए वर्क फोर्स में 50 ईयर्स से इस फील्ड में आई हैं, मींस कि वो जॉब्स भी करती हैं और साथ में अपने घर को भी देखती हैं. तो ये तमाम चीज़ें उनके लिए बहुत डिफ़िकल्टीज़ हैं, और उनके लिए अपने घर को चलाना, वर्क जो है टास्क वगैरह या ऑफिस से जो भी प्रोजेक्ट्स मिलते हैं, असाइनमेंट्स वगैरह, उसको कैसे मैनेज किया जाए इफ़ेक्टिवली. क्योंकि फिर अगर वो एक तरफ अपना टाइम या फोकस करती हैं तो दूसरी तरफ उनका काम रह जाता है और वो अपना काम इफ़ेक्टिवली परफॉर्म नहीं कर पाती. तो ये एक प्रॉब्लम है जो कि डिप्लोमेटिक प्रॉब्लम, जो कि हम लोग के लिए सेहत पर बहुत असरअंदाज हो रही है और हमारी लाइफ में भी बहुत गहरे असरात मुरतब कर रही है. तो ये तमाम चीज़ें कैसे मैनेज करें आज हम लोग आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे. ये आज हम लोग गैजेट्स आ गए हैं जैसे कि मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, टीवी, एलईडीज़ और इसी तरह दूसरी चीज़ें जो कि हमारे टाइम कंज्यूमिंग है. मींस कहने का ये है कि कंज्यूम इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम लोग जिस मकसद के लिए ये चीज़ें अवेलेबल की गई थी लोगों के लिए, लोग वो बेसिक मकसद भूल गए हैं, वो बेसिक पर्पस इसको भूल गए हैं जो कि जिस मकसद के लिए ये इन्वेंट किए गए थे. क्योंकि ये बेसिक मकसद इन लोगों का ये था कि जो लोग अपनी रिसर्चेस करने के लिए दूर दूर तक ट्रैवल करते थे और उनको बुक्स फाइंड आउट करने के लिए बहुत प्रॉब्लम्स होती थी, तो वो तमाम चीज़ें वेबसाइट्स पर, इंटरनेट पर, मोबाइल के थ्रू हम लोग आसानी से रिसर्च कर सकते हैं. और वो लोग जो कि इंटीरियर सिन वगैरह में, या वो लोग जो नॉन फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे होते हैं, तो उनके लिए ये बेसिक मकसद था कि वो अपनी नॉन फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर सकें. वो यूट्यूब ऐप हो गया, ये प्लेटफॉर्म्स हो गए सोशल मीडिया के, इस पर वो चीज़ें अवेलेबल कर दी गई, वेबसाइट्स पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल हैं जिसके ज़रिए से हम वो लोग जो कि ये प्रॉब्लम्स फेस कर रहे होते हैं वो आसानी से इसको फाइंड आउट करके पढ़ सकते हैं और अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं. और वो तमाम चीज़ें जो कि हम लोगों को अवेयरनेस नहीं है इस दुनिया में क्या चल रहा है, उसको अवेयरनेस दूसरों तक पहुंचाने के लिए इस चीज़ को इन्वेंट किया गया था. बेसिक मकसद तो इनका ये था. और भी बहुत से पर्पसेस हैं और इसके मेरिट्स और डिमेरिट्स हो सकते हैं और हैं भी ऑलरेडी. और हम लोगों को बस बेसिक मकसद ये है कि हम लोगों ने बहुत सी चीज़ों को मैस करना शुरू कर दिया है, काम भी कर रहे होते हैं, अपनी हेल्थ का भी ध्यान नहीं करते, और इसी तरह हम लोग फिर अपने फैमिलीज़ को भी प्रॉपर टाइम नहीं दे रहे होते, टास्क भी पूरे से सही मैंने हैंडल नहीं हो रहे होते, प्रॉब्लम्स हम लोग क्रिएट हो रही होती हैं, हम लोग फ्यूचर को अपना बेनिफिशियल नहीं बना रहे होते, उसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही होती हैं कि हमारा फ्यूचर ख़राब हो रहा होता है, क्योंकि एक तरफ फोकस करें तो दूसरी तरफ हमारा डाइवर्सिफाई होने लगता है माइंड. तो ये तमाम प्रॉब्लम्स हम लोगों को कैसे हैंडल करनी है. Here I would like to share a beautiful quote, one of the best Indian public speaker whose name is Dr. Vivek Bindra, who said that कि if you have too many priorities in your life, so means you have no priorities at all. इसका मतलब ये है कि हम लोग अगर हर चीज़ को प्रायोरिटी देते हैं तो मतलब ये है कि हम लोग किसी चीज़ को प्रायोरिटी नहीं देते
ہم نے بات تو کر لی کہ ہم لوگ کیا پرابلم فیس کرتے ہیں، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ ہاؤ وی کین ریزولو دس میٹر. اس کو ہم لوگ کو ریزولو کرنے کے لیے فرسٹ آف آل جو آپ لوگوں کو لازمی کرنا چاہیے، کیونکہ تمام بزنس مین جتنے بھی بڑے اپنی پوزیشنز پر ڈیزگنیشن پر بیٹھے ہیں، ان تمام کا یہی فیڈ بیک آتا ہے کہ ہم لوگ ہر چیز کو پرائرٹائز کرتے ہیں. اپنی لائف کے اندر ہر چیز کو پرائرٹائز کرنا سیکھیں کہ فرسٹ کس چیز کو پرائرٹی دینی ہے، کون سی چیز آپ کے لیے کتنی امپورٹنٹ ہے، اور کون سی چیز آپ کا ٹائم کنزیومنگ ہے اس کا آلٹرنیٹیو تلاش کریں، اور کون سی چیز ایسی ہے جو کہ آپ کے فیوچر کے لیے بینیفیشیل نہ ہو. سو پلیز اوائڈ دوز گیجٹس، لیکچرز، ویڈیوز اور پلے ٹائم جو بھی آپ کا ہے جو کہ آپ کے فیوچر کے لیے بینیفیشیل نہیں ہے. تو ان تمام چیزوں کو اپنے پرائرٹائز لسٹ سے وہ اس کو ریموو کریں، اور اپنی وہ تمام چیزیں جو کہ آپ کے لیے بینیفیشیل ہیں فیوچر کے لیے، آپ کے ہیلتھ کے لیے بہتر ہیں، آپ کے گھر کے لیے، آپ کے ورک لائف کے لیے، اور آپ کے فیملی ممبرس کے لیے، آپ کے اپنے لیے اور آپ کے فیوچر کے لیے جو تمام چیزیں بینیفیشیل ہیں ان کو پرائرٹائز کریں اسٹیپ وائز. اور اب ٹائم مینجمنٹ کو سیو کرنے کے لیے کچھ ایگزامپلس میں نے آپ لوگوں کے لیے سوچی ہیں جو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. اس کے اکارڈنگلی اگر ہم لوگ اس کو بھی سوچیں تو اپنے ٹائم کو بہت اچھے سے مینیج کر پاتے ہیں. جیسے کہ ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ سب نے اپنا اپنا بچپن گزارا ہے، اور اس کے اندر ہم نے ہر چیز کو ایک اسپیسیفک ٹائم ایلوکیٹ کیا ہوا تھا. جسٹ لائک اگر میں بات کروں تو اسکول جانا، اس کے بعد ہمارا مدرسے جانا، پھر ہم لوگ لنچ بریک کا ٹائم، اس کے بعد تھوڑا سا شارٹ نیپ لیتے تھے، اور اسی کے بعد پھر ہم لوگ ٹیوشن بھی جاتے تھے. ٹیوشن کے بعد پلے ٹائم بھی تھا ہمارا. اس کے علاوہ ہم لوگ دوسرے گھر کے کام، ڈومیسٹک ورکس بھی کرتے تھے، اور اس کے علاوہ ہم لوگ دوسری جگہوں پر بھی ایونٹس وغیرہ کو، پروگرامس وغیرہ کو اٹینڈ کرتے تھے، اور بہت سی چیزیں ہم لوگ کرتے تھے. تو یہ تمام چیزیں ہم نے ایسے کرتے تھے کہ ہم لوگوں نے ہر چیز کو اسپیسیفکلی ٹائم ایلوکیٹ کیا ہوا تھا، اس کو ہم لوگوں نے پرائرٹائز کیا ہوا تھا. کون سی چیز ہمارے لیے فضول ہے وہ ہم لوگ، ہمارے پیرنٹس ہم لوگ اس چیزوں سے دور رکھتے تھے. تو وہی ہم لوگوں کو آج کرنا ہوگا کہ ہم لوگ وہ تمام چیزیں جو کہ ہمارے فیوچر کے لیے بینیفیشیل نہیں ہیں ان کو ہم لوگ ریموو کر دیں اپنے پرائرٹائز لسٹ سے، اور جو ہمارے لیے اسی طرح ایک اور ایگزامپل اگر ہم لوگ لیں تو ہم لوگوں کے گھر میں اوبیسلی تمام لوگوں کے گھروں میں گیسٹ وغیرہ آتے ہیں. تو جیسے کہ خواتین بہت اچھے سے جانتی ہیں اس کو کیسے مینٹین کرنا ہے، کیسے مینیج کرنا ہے، کون سی چیز کس کی پلیسمنٹ کس جگہ پر بہتر رہے گی. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم لوگ اپنی چیزوں کو پرائرٹائز کر کے جو ہماری زندگی کے لیے بہتر ہیں اس کو اسپیسیفک ٹائم میں اسپیسیفک پلیسمنٹ کے ساتھ کریں گے تو یقیناً ہم لوگ اپنی زندگی کے اندر بہت سی چیزیں خالی نظر آئیں گی، جو کہ ہم لوگوں کو بہت سی چیزیں کرنے کا مزید اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ کے لیے بھی، اپنے فیوچر کے لیے بھی سوچنے کا موقع ملے گا. میری اس ویڈیو کا کنکلوڈنگ پارٹ یہی ہے کہ ہم لوگ اپنی چیزوں کو، ہر چیز کو اسپیسیفک ٹائم ایلوکیٹ کریں، اس کے اکارڈنگلی اگر ہم لوگ چلیں گے، پرائرٹائز کریں گے اپنی چیزوں کو، تو یقیناً ہم اپنے ٹائم کو سیو کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور انشاءاللہ آپ کے فیوچر کے لیے بینیفیشیل ہوگی. تھینک یو سو مچ اینڈ اسٹے ٹیون. اینڈ اف یو آر نیو آور چینل سو پلیز سبسکرائب، شیئر اینڈ کامنٹ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.